बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम बहरीन में मौजूद हैं और जिस तरह गुज़श्ता रात से बहरीन से लेके कलाम उतरोड़ गबराल तक जो रास्ते हैं वो मुकम्मल बंद हो चुके हैं। लाखों आबादी वहाँ महसूर होकर रह गई है। लेकिन दूसरी तरफ हमारे कोहिस्तान के लिए एक बहुत खुशखबरी भी है और खुशाइन बात भी है। जो हमारे MNA साहब थे डॉक्टर हैदर अली साहब, वो काफ़ी अरसे यहाँ पे मौजूद नहीं रहे। जो अगस्त में भी सैलाब आया और माशाल्लाह आज वो यहाँ अपने दोस्तों के साथ यहाँ पहुँच चुके हैं। हम इनसे बात करेंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, यहाँ कोहिस्तान ने आपको 50,000 ऊँट दिया था और आपको बाकायदा मेंबर कौमी असम्बली आपको बनाया है। आपने पहले भी इस हल्के को बिल्कुल नज़रअंदाज किया और जो इस इलाके में जो अगस्त में जो सैलाब आई काफ़ी यहाँ पे नुकसानात हुए। फिर आप मेरे ख्याल से यूरोप में कहीं थे, उसके बाद आप आगे आ भी गए थे। तकरीबन महीने डेढ़ आप ख्वाज़ाखेला में रहे या 2 महीने आप आ भी आए। तो इस आवाम की काफ़ी उम्मीदें आपसे वाबस्ता थी। वोट इसलिए देते हैं कि भाई हमारा MPA हो, MNA हो या नाजिम हो, कौंसलर हो, वो दुख दर्द में इस आवाम के साथ खड़ा रहे। आपको इस आवाम ने वोट दिया था सिर्फ और सिर्फ खान साहब की वसातत से कि हम तब्दीली लाएंगे, हम चेंज लाएंगे, हम करप्शन के खिलाफ निकलेंगे। तो आपको और PK में मियां शरफ तारी साहब को मुंतखब किया था। इस हल्के से काफ़ी उम्मीदें आप लोगों के साथ थी। इलाका मायूस है आप लोगों से क्या कहेंगे इस हवाले से? बहुत शुक्रिया। आपने जो बात की है पिछले सैलाब में, उससे पहले भी सैलाब आया था, अगर आपको याद हो 2010 में। जी 2010 में। उसके बाद ये सैलाब आया हुआ है। मैं इसमें नहीं था, उससे पहले मैं बाहर गया हुआ था और मैं आ रहा था कि मुझे अचानक प्रॉब्लम हुआ मेडिकल, और उसी वजह से मैं नहीं आ सका। वो मैं 3-4 माह मतलब बिस्तर पे लेटा रहा। मुझे शियाटिका हो गया था, जिसको स्पाइनल इंजरी कहते हैं, और वो मेरे पास सबूत सारे मौजूद हैं। लेकिन बहरहाल मेरी सारी फैमिली, मेरे दोस्त अहबाब, यहाँ पे साजिद आया हुआ था, आफ्ताब तहसील नाजिम आया हुआ था, ये दोस्त और जुबैर खान और सारे इस बात के गवाह हैं। और पहला ब्रिज जो यहाँ पे बना था वो भी मेरी ही टीम ने, मेरी ही वर्कर्स ने इस जगह को कनेक्ट किया था, अगर आपको याद। तो वोट देने का मतलब बिल्कुल ये होता है कि आप दुख दर्द में शरीक हों, आप जो मौका आए तो आप अपने लोगों के साथ हों। लेकिन अगर आप नहीं होते, आपकी कोई बीमारी होती है या कुछ होता है, उस वक्त मैंने नहीं था, अगर आपको याद। 2010 की नहीं, 2010 नहीं, अभी जो सैलाब आया था ना 2022 में आप MNA थे सर? मैंने हमने इस्तीफा दिया हुआ था। अच्छा, लेकिन सर आपने इस्तीफा दिया था, वो हम सबको पता है। वो हमने इस्तीफा दिया था, हमारी हुकूमत थी ही नहीं, हमारे खिलाफत में इत्मीद हुआ था, और फिर उसके बाद हमने इस्तीफे दिए थे। ठीक है सर। तो हमारी वफाक में हुकूमत नहीं थी उस वक्त, PMLN की हुकूमत थी। सूबे में थी सर? जी सूबे में थी। सूबे में थी, हाँ। सूबे में जो नुमाइंदा है वो फिर आप उनसे बात कर लें कि सूबे वाले इधर आए थे या नहीं आए थे। लेकिन मेरा ताल्लुक चूंकि वफाक से, वफाक में उस वक्त हमारी हुकूमत नहीं थी। लेकिन बहरहाल मैंने फिर भी वहाँ से कोशिश की, बिस्तर से भी, और वहाँ से एक MP साहब आए हुए थे, मेरा उनके साथ राब्ता था। उधर UK में, पूरी दुनिया में हमने ये बात सैलाबों के लिए जितना काम किया था, इधर भी जितना काम किया था। हमारे लोग गए थे कलाम तक, कलाम से आगे भी हमारी टीम जा रही थी, डॉक्टरों की टीम मैंने भेजी हुई मौजूद थी। यहाँ पे हमसे जितना हो सका अपने प्राइवेट, अपने जेब से लोगों के लिए हमने पैकेजेस वगैरह किए थे। लेकिन चूंकि हम उस वक्त हुकूमत में नहीं थे, हमारे पास वो वसाइल नहीं थे कि हम फौरी तौर पे यहाँ पे कुछ कर सकें। सैलाब के लिए जो फंड्स आए बाहर से, जो चंदा हुआ PTI का, उसका भी हमें नहीं पता कि इस इलाके को उसमें से कुछ मिला था या नहीं मिला था। मैंने वो मेरे साथ कोई राब्ता नहीं था कि हम उसमें से कुछ दें। लेकिन मेरे दोस्तों ने जो कुछ किया था वो सारे सब कुछ रिकॉर्ड पे है, वो मीडिया पे भी मौजूद है। इस वक्त मैं इसीलिए आया हूँ कि ये दोबारा एक सैलाब आया हुआ है, और जो ही मुझे पता चला तो मैं इधर आ पहुँचा। अगर मैं आज आ सकता हूँ और आपकी ये बात अभी मैं सह सकता हूँ, तो अगर उस वक्त मैं होता तो मैं क्यों ना
یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ میں اپنے لوگوں کے ساتھ میری ہمدردی ہے، اور جتنا میں نے سیلاب کے لیے میں نے کام کیا ہے اس کے روکنے کے لیے، پریونشن کا اصل مسئلہ ہے نا، یہ روزانہ حکومت پل بنائے گی، روزانہ یہاں پہ روزانہ سیلاب آئے گا۔ اچھا ڈاکٹر تو صاحب، اس کی جو اسباب ہے، سیلاب کے جو اسباب ہیں، اس پہ میں نے ہمیشہ بات کی ہے۔ میں کلائمیٹ چینج کمیٹی کا ممبر تھا اس وقت، اور کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جتنا کام میں نے کیا ہے اور جتنے ان چیزوں کو میں نے اٹھایا، یہاں پہ جنگلات کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، یہاں پہ لوگ آ کے دریاؤں اور اس کا رستہ روک کے اس کے بیچ میں آبادیاں حکومت بھی بنا رہی ہے اور لوگ بھی رستہ روک رہے ہیں، تو یہ تو اب نیچر کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ جو آفات ہیں، موسمی آفات، یہ تو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں بھی جب آتے ہیں، امریکہ جیسے ملک میں، ابھی آپ دیکھیں کتنے روزانہ ادھر سیلاب آتے ہیں، کتنی تباہی ہوتی ہے۔ یہاں پہ تو شکر یہ ہے کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ہم نے اس وقت کی حکومت سے مطالبہ کیا تھا کہ آپ یہ روڈ کو اوپر اٹھائیں۔ اس برج کے لیے بھی ہم نے کوشش کی تھی کہ اس برج کو ہم اوپر لے کے جائیں، اگر آپ کو یاد ہو میں آیا ہوا تھا، لیکن یہاں پہ لوگوں نے مخالفت کی کہ نہیں، اس پل کو آپ نیچے لے کے جائیں۔ تو اگر آپ پل کو پانی کے بالکل ہی بیچ میں رکھیں گے، جو اتنا بڑا ریل آتا ہے وہ کس طرح محفوظ اچھا ہے؟ ان لوگوں کا نام آپ بتا سکتے ہیں کس نے مخالفت کی تھی؟ وہ تو یہاں کے عام لوگوں نے، بازار کے لوگوں نے، مجھے کسی کا نام یاد آپ نہیں، دیکھیے سر، لیکن ادھر آتا میں نے زبیر میری بات سن، مدین میں ہم نے پل کو اوپر اٹھایا ہے، وہاں پہ بھی مزاحمت ہوئی ہے، ادھر مزاحمت ہوئی لیکن اتنی مزاحمت نہیں ہوئی، جی جی۔ یہاں پہ شدید مزاحمت ہو رہی تھی۔ سر ایک یہاں پہ تو یہ جو دوبارہ یہاں پہ مسجد تعمیر کر رہے تھے، میں اس کے حق میں نہیں تھا۔ سر ایک منٹ، میں نے کہا تھا کہ یہ مسجد کو اگر ہم تعمیر کرتے ہیں تو کسی محفوظ مقام پہ تعمیر کریں، سر۔ کیونکہ یہ سیلاب جب ابھی آتے ہیں یہ ہر سال آئیں گے، لیکن یہ خطرہ ہے کہ اب یہ ہماری عادت، یہ جو ہے ہم اس کے ساتھ رہنا سیکھیں گے، سیلاب بھی آئیں گے، آفتیں بھی آئیں گے، زلزلے بھی آئیں گے، لیکن بحیثیت قوم اس کا مقابلہ کیا جائے گا۔ ایک ایم این اے، ایم پی اے اس حوالے سے کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ ادھر آگے ہمارے عوام کی پہنچ تو صرف ایم این اے ایم پی اے تک ہوتی ہے۔ ایم این اے کی پہنچ جو ہے وہ سر، میں نے میری بات سنی، ایم این اے کی پہنچ جو ہے وہ حکومت تک ہوتی جی ہے، جی سر، وہ فلور پہ بات کرتا ہے، بالکل سر۔ وہ کمیٹیز وہ پہ آپ بات دیکھیے کرتا ہے۔ وہ ہم دیکھتے رہے، لیکن جو سر آپ نے ایک بات کہی کہ یہ برج میں نے بنائی تھی، یہاں پہ بڑے بڑے بینر لگے تھے پاک فوج کے، وزیر اعظم نہیں، پاک فوج کے، میری کوشچن ہے سر، کوشچن ہے آپ سے، تو پاک فوج کے بینر لگے تھے، وزیر اعلیٰ محمود صاحب کے لگے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا بھی ایک فوٹو لگا ہوا تھا، لیکن آپ نے کہا کہ یہاں پہ آپ کا بھائی تھے یا بھتیجا ہے ساجد نام کا، وہ خواجہ سے 2 پھول لے کے ڈائنے میں، اور اس کے اوپر بڑا ایک لاؤڈ اسپیکر اس نے لگایا تھا۔ وہ ویڈیو بھی میں نے چلائی تھی کہ ڈاکٹر صاحب آپ کے دکھ درد میں شریک ہے، اور یہ پھول ہم آپ نے اچھا کیا کہ آپ نے ویڈیو چلایا جی سر، جی تھا، سر۔ آپ کا کام یہی ہے کہ آپ ویڈیو چلائیں، آپ چلاتے رہیں، لیکن میرے بس میں ہوئی تھا، سر۔ میں یہ دعویٰ نہیں کرتا جو پرماننٹ 2 پول تھے یا 1 پول تھا جو بھی تھا، سر۔ لیکن رستہ میں نے سب سے پہلے میں نے بحال کیا، میرے لوگوں نے بحال کیا تھا، اس پہ پیدل لوگ چل رہے تھے، سر۔ جو بعد میں پل بنا اس کا مجھے نہیں پتا، سر۔ وہ حکومت نے کیا، فوج نے کیا ہوگا، صوبائی اچھا حکومت وہ نے کیا پیدل ہوگا، ٹریک، پیدل ٹریک۔ لیکن جو پیدل ٹریک سب سے پہلے جو رابطہ بحال ہوا تھا، لوگ پھنسے ہوئے تھے، کوئی رستہ نہیں تھا ادھر آنے کا۔ اس وقت حکومت تھی مرکزی، میں اس کا ممبر تھا، صوبائی حکومت نے جو کچھ کام کیا ہے، آپ کا سر صوبائی حکومت پہ آپ ہاتھ نہیں چل رہا، کام نہیں چل رہا تھا؟ صوبائی حکومت کے ساتھ میں رابطے میں تھا، میں ڈی سی صاحب سے رابطے میں تھا، میں اے سی صاحبان سے رابطے میں تھا، میں گورنر صاحب سے، وزیر اعلیٰ صاحب سے رابطے میں تھا، اس وقت میں وزیر اعلیٰ کے سیکرٹری صاحب سے، محمد خالق صاحب سے مسلسل رابطے میں تھا، اور جتنا میں اس پہ اثر انداز ہو سکتا تھا صوبے میں